नहमुदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह निसा पारा नंबर 4 की आयत नंबर 3 की तफसीर और लफ्जी तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। व इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फिल यतामा फंकिहू मा ताबा लकुम मिनन निसाइ मस्ना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदतन औ मा मलकत अयमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला ताऊलू। व इन और अगर खिफ तुम सब डरो अल्लाह कि ना तुक़सितू तुम सब इंसाफ कर सकोगे फिल यतामा यतीमों में। तो अल यतामा यतीम की जमा है, ये लफ्ज लड़के और लड़की दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। फंकिहू तो तुम सब निकाह कर लो, मा ताबा जो भी भली लगे, लकुम तुम्हें, मिनन निसाई औरतों में से, मथना दो दो, वाह और सुलास तीन तीन, वाह और रुबा चार चार। फ़इन फिर अगर खिफ तुम सब डरो अल्लाह कि ना तादिलू तुम सब अदल कर सकोगे, इंसाफ कर सकोगे, फवाहिदा तो एक ही काफी है, औ या मा जो मलकत मालिक बने हैं, ऐमानुकुम तुम्हारे दाएं हाथ, ज़ालिका ये बात, अदना ज़्यादा करीब है, अल्लाह कि ना ताऊलू तुम सब बेइंसाफी करो। तो इससे पहली वाली आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यतीमों की हक तलफी की ममानत फरमाई कि औलिया को उनके माल खुर्द बुर्द करना हराम है, और इस आयत में भी एक दूसरे उन्वान से इस हुक्म का आदा है कि जिन लोगों की वलायत में यतीम लड़कियां हैं उनसे इस ख्याल से निकाह ना करें कि अपने इख्तियार की लड़की ही चुनना चाहेंगे, मेहर मुकर्रर कर देंगे और जो माल उनकी मिल्क में है वो भी अपने कब्जा में आ जाएंगे। तो ऐसी नीयत रखना जायज नहीं है। तो देखें कि कुरान पाक में इस आयत ने सराहतन बता दिया कि माल यतीम पर कब्जा करने का हर हीला और बहाना नाजायज है, और औलिया का फर्ज है, यानी जो उनकी कफालत करते हैं उनका फर्ज है कि वो दयानतदारी से उनके हकूक की निगहदाश्त करें और अल्लाह से डरें। अल्लाह सुब्हानहू तआला को किसी की भी हक तलफी बेहद नापसंद है, इसमें अल्लाह की नाराजगी है। फरमाया व इन खिफ्तुम अल्लाह तुक़सितू फिल यतामा, यानी ऐ यतीम बच्चियों के औलिया, यानी जो उनकी कफालत करते हैं, अगर तुम्हें डर हो कि उन यतीम बच्चियों के साथ निकाह करके उनके साथ इंसाफ का मामला ना कर सकोगे, मेहर कम कर दोगे या उनके साथ अच्छा बर्ताव ना कर सकोगे, तो उनके अलावा दूसरी गैर रिश्तेदार लड़कियों से शादी कर लो। दुनिया में लड़कियों की कमी नहीं है, और फिर एक नहीं 4 बीवियां एक ही वक्त रख सकते हो, लेकिन 4 से ज्यादा नहीं रख सकते। 4 से ज्यादा औरतें निकाह में होने की सूरत में मर्द को ये हक हासिल है कि वो अपनी मर्जी से जौन सी 4 औरतें पसंद करे उन्हें निकाह में रख ले। उसमें ये शर्त नहीं कि जिनसे पहले निकाह हुआ हो उन्हें रखा जाए या बाद वालियों को रखा जाए। बस ये हुक्म है कि एक वक्त में 4 से ज्यादा आप शादियां नहीं कर सकते। और ये भी फरमा दिया कि अगर तदादे अज़वाज की सूरत में तुम्हें अंदेशा हो कि तुम उनमें इंसाफ नहीं कर सकोगे, तो उसे एक औरत पर या फिर लौंडियों और बांदियों पर इक्तफा करना चाहिए, यानी उसे एक औरत से ज्यादा शादी नहीं करनी चाहिए। तो उस वक्त तो लौंडियां हुआ करती थी, लेकिन अब लौंडियों वाला सिलसिला तो खत्म हो चुका है और इंसाफ भी बहुत कम रह गया है। बहुत से लोगों में, तकरीबन मेरे ख्याल से 99% लोगों में, जिनमें इंसाफ बिल्कुल ही नहीं रहा। कुछ लोग ही बाकी हैं जो इंसाफ कर सकते हैं अपनी बीवियों के दरमियान। इसलिए चाहिए कि एक ही शादी रखें, क्योंकि एक से ज्यादा अगर आप शादी करते हैं तो दूसरियों पर जुल्म है, अगर सिर्फ आपकी तवज्जो सिर्फ एक ही की तरफ हो, और जुल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला को पसंद नहीं है।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ ایک شخص کے ہاں یتیم لڑکی تھی. اس شخص نے اس سے نکاح کر لیا. لڑکی کا ایک کھجور کا درخت تھا اور اسی درخت کی وجہ سے وہ اس کو اپنے پاس روکے ہوئے تھا، جبکہ اس لڑکی کو اس کی طرف سے کچھ نہیں ملتا تھا. تو یہ آیت اس کے بارے میں نازل ہوئی، وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَىٰ. راویہ حدیث حشام بن یوسف کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ راوی نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ لڑکی اس کھجور میں اور اس کے مال میں اس کی شریک تھی. یہ بخاری میں موجود ہے. اور وہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آیت وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَىٰ اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا، بھانجے یہ اس یتیم بچی کے متعلق ہے جو اپنے ولی کے ہاں پرورش پاتی ہو اور اس کے مال میں شریک ہو، ترکے کی روح سے اس کا حصہ ہو. اب اس کا ولی اس کے مال و جمال کو پسند کرتا ہے اور اسے نکاح کا خواہاں ہے، اس کے مہر میں انصاف کیے بغیر کہ اسے اتنا مہر دے جتنا کہ دوسرا کوئی شخص دیتا ہے. چنانچہ اس آیت کے ذریعے سے لوگوں کو روک دیا گیا کہ ان سے نکاح کریں سوائے اس صورت کے کہ وہ ان سے انصاف کریں اور ان کو دستور کے مطابق پورا مہر ادا کریں. نیز انہیں حکم دیا گیا ہے کہ ایسی صورت میں وہ ان کے سوا دوسری عورتوں سے جو انہیں پسند ہوں نکاح کر لیں. یہ بخاری میں موجود ہے. یعنی یتیم بچی سے بھی نکاح کر لیں اس کے تحفظ کے لیے، اور اس کے سوا کسی اور سے بھی نکاح کرنے کی اجازت دی گئی، لیکن انصاف کرنا ہے. تو معلوم ہوا کہ اگر کسی ایک کی طرف پوری جھکاؤ نہ ہو تو جائز ہے. زیادہ بیویاں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب کی سنت ہے. بیویوں کے ساتھ یکساں سلوک کیا جائے، ہر بیوی کی باری مقرر کی جائے اور سفر میں جائے تو قرہ اندازی کرے، جس کے نام قرہ نکلے اس کو ساتھ لے جائے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کا ارادہ کرتے تو اپنی بیویوں کے مابین قرہ اندازی فرماتے تھے. جس کا قرہ نکلتا اس کو اپنے ساتھ لے جاتے اور آپ ہر بیوی کی باری ایک دن اور ایک رات مقرر فرمایا کرتے تھے. یہ بخاری میں موجود ہے. اور یہ حساب تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی رکھ سکتے ہیں کہ ہر بیوی کو ایک رات دینی ہے اور دن میں بھی جب ٹھہرنا ہے تو باری باری ہر ایک کے پاس ٹھہرنا ہے. آخر میں فرمایا ذالک ادنیٰ الا تعولوا، یعنی اگر کسی کو خوف ہے کہ وہ اتنا عدل بھی نہیں کر سکتا جتنا واجب ہے، یعنی رات گزارنے اور نان و نفقہ میں برابری کرنا، کیونکہ دلی محبت اور میلان میں تو برابری نہیں ہو سکتی، وہ ناممکن ہے، تو ایک بیوی رکھے یا لونڈیاں. یہ زیادہ قریب ہے کہ تم انصاف سے نہ ہٹو. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت ذالک ادنیٰ الا تعولوا اس کا معنی یہ بیان کیا ہے کہ اس طرح تم ظلم نہیں کرو گے. یہ ابن حبان میں موجود ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر ایک کو عدل کی، انصاف کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.